आपने ये मुहावरा ज़रूर सुना होगा, होनहार बरवा के चिकने चिकने पात। यानी सेहतमंद पौधे के पत्ते शुरू ही से खूबसूरत नजर आते हैं। दाना बच्चा शुरू से ही दानाई दिखाना शुरू कर देता है। इंसान पैदाइशी तौर पर बेपनाह सलाहियतों का मालिक होता है। कई बहुत सारी मोरूसी यानी जेनेटिक्स, खुदादाद, फितरी हुनर और काबिलियत से माला माल होता है। हर फर्द दूसरे फर्द से मुख्तलिफ है। बहुत सारे अफराद पैदाइशी हाजिर जवाब, हाजिर दिमाग होते हैं, यानी स्ट्रीट स्मार्ट। अक्सर वालिदैन बच्चों के बारे में ये जानना चाहते हैं कि उनका ज़हनी रुझान किस तरफ है। आया साइंस, मैथ, कंप्यूटर, रिसर्च, टीचिंग, मेडिकल, इंजीनियरिंग वगैरह। खुदादाद हुनर, सलाहियत, कुदरती लगाव, फितरी इस्तात, ज़हनी हो या जिस्मानी या दोनों, एप्टीट्यूड कहलाता है। और एक और मुहावरा इसी को इन अल्फाज में बयान करता है, होनहार पोत के पाँव पालने में ही जाहिर होना शुरू हो जाते हैं। आज हम एप्टीट्यूड पर बात करेंगे। बच्चे में कैसे एप्टीट्यूड मालूम करना है, ये एक अलग व्लॉग में हम उस पर डिस्कस करेंगे। अगर किसी शख्स में कोई फितरी इस्तात किसी काम को करने की बहुत ज़्यादा हो तो उसे टैलेंट कहेंगे, यानी खुदादाद हुनर। और अगर ये सलाहियत या रवैया, एटीट्यूड अपने तजर्बे से सीख कर पढ़कर हासिल किया हो तो उसे एबिलिटी कहते हैं, यानी खुद हासिल करदा काबिलियत, अपने आप को मेहनत से अहल बनाया हो या काबिल बनाया हो। जो लोग टैलेंटेड होते हैं वो उसूली तौर पर बेहतरीन नताइज पैदा करते हैं उन खुसूसी कामों में जो उनकी दिलचस्पी के हों, यानी उनमें एप्टीट्यूड मौजूद हो। जैसे राइटर, लिखारी बनने का, बोलकर इजहार करने का, जिम्नास्टिक्स में, साइंसी रिसर्च में, मौसीकी वगैरह में। तो इन कामों में बेहतरीन परफॉर्म करते हैं। ये बात तय है कि ऐसे लोग मौजूद हैं जो एक ख़ास काम आसानी से कर लेते हैं, जबकि दूसरे करें तो ज़्यादा वक्त लगाते हैं। इसलिए अमूमन लोग एक मखसूस आर्ट, साइंस, अकाउंट्स वगैरह में एक ख़ास कशिश महसूस करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि एप्टीट्यूड ही ज़िंदगी में पेशे या मशगले के चुनाव में मददगार होता है और ज़िंदगी में कामयाबी के रास्ते हमवार करता है। तो अभी तक इस सवाल का हतमी जवाब नहीं मिल सका, मगर तहकीक से ये साबित होता है कि खुदादाद सलाहियत का कामयाबी के लिए 40 से 70% हिस्सा ज़रूर होता है। ये अभी तक साबित नहीं हुआ कि एप्टीट्यूड मौरूसी होता है या इनफरादी, अपना अपना हर फर्द का। तो क्या जेनेटिक्स, मौरूसी या ख़ानदानी खुसूसियात रास्ता हमवार करती हैं बेहतरीन कारकर्दगी हासिल करने में? तो इसका जवाब भी अभी तक नहीं मिल सका। सिंगिंग के बारे में कहते हैं कि ये कुदरती भी है और मौरूसी भी, और रियाज और मशक का भी मुरहून मिन्नत। साइंटिस्ट की राय में चूँकि एक गुलूकार होने के लिए गुलूकार के वोकल कार्ड्स, यानी गले बोलने के कॉर्ड्स, उनका साइज़, उनकी शक्ल और नाक की जोफ यानी नेज़ल कैविटीज़ की मुनासबत इंतहाई ज़रूरी है। तो हर वो फ़र्द जो इन मुनासिब कुदरती सलाहियतों का मालिक हो वही सिंगर बन सकता है।
اور ان صلاحیتوں کو مشق اور ریاض سے چمکا کر کامیابی کی بلندیوں پر پہنچ سکتا ہے۔ تو ملکہ ترنم نور جہاں بننے کے لیے یا مہدی حسن بننے کے لیے جسمانی خداداد صلاحیتوں کی شرط ہے، مگر محنت اور مشقت 100% درکار ہوتی ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں۔ ٹیلنٹ انسان کو اس فیلڈ میں کامیابی میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے، چاہے وہ انسان اسے اپنا مستقبل وابستہ کرے یا اور کام منتخب کرے، مگر جیسے ابھی کہا، اپنی قدرتی صلاحیتوں والے کام میں کامیابی کے امکانات بہت روشن ہوتے ہیں۔ اسکواش کے بے تاج بادشاہ جہانگیر خان ایک ایسے انسان کے بیٹے تھے، یعنی روشن خان کے، جو ایک خود نہایت ہی اعلیٰ کھلاڑی اور اپنے زمانے کے چیمپئن تھے۔ ان کو یہ فطری میلان نے جو فیملی کے اندر تھا چیمپئن بننے کی ترغیب دی، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ روشن خان کے غربت کے اندھیروں میں رہتے ہوئے اپنی فطری قابلیت نامناسب حالات میں ٹھوکریں کھانے کے بعد اور ہزاروں گھنٹوں کی پریکٹس کے بعد کامیابی کے منزل ملی۔ آپ نے زندگی میں یہ ضرور مشاہدہ کیا ہوگا کہ جو لوگ کسی چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں تو اس ایونٹ یا ایکٹیویٹی، اس علمیت میں بہت آگے نکل جاتے ہیں، اور اگر اسی فیلڈ میں نہ بھی کام کریں تب بھی ان کا شوق قائم رہتا ہے، زندگی بھر کام آتا رہتا ہے۔ ٹیکنیکل صلاحیت والے گھر کے چھوٹے موٹے کام بھی، مثلا بجلی ریلیٹڈ یا اے سی فریج کی ریپیئر وغیرہ خود کر لیتے ہیں، اور وہ افراد جن کا دل اور ذہن ایسے کاموں کی طرف آتا ہی نہیں، بلب بدلنے سے بھی گھبراتے ہیں۔ یہ بات ایکسپرٹس نے دریافت کی ہے کہ وہ لوگ جن میں ٹیلنٹ تھا اور آگے نکلے، انہوں نے کم عمری سے ہی سیکھنا شروع کر دیا تھا، پریکٹس کرنا شروع کر دیا تھا، اور دن رات کی محنت سے صلاحیتوں کو چمکایا تھا، اور پھر کامیاب ہوئے۔ اس لیے ٹیلنٹ اور محنت ساتھ ساتھ چلتے ہیں، جتنی زیادہ محنت اتنا بڑا نتیجہ، نو شارٹ کٹ۔ ایسے ہی پروفیشنلز، شعراء، ڈاکٹرز، رائٹرز، سائنسدان، انجینئرز، تحقیق کرنے والے اور دیگر آرٹسٹ اپنے ٹیلنٹ اور محنت کے بل بوتے پر بلندیوں پر پہنچتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس چوائس موجود ہو تو اپنے ذہنی رجحان اور اپنے پسندیدہ کام کو اپنا ساتھی بنائیں۔ آپ کی ترقی کے امکانات بے بہا ہوں گے، جاب سیٹسفیکشن کی وجہ سے زندگی میں سکون ہوگا اور یہ خوشگوار بھی رہے گی۔ برسبیل بیان ہم 3 بھائی ہیں۔ میرے 2 بھائی بچپن سے ہی، چھوٹے ہوتے ہی سائنس اور میتھ سے بہت اٹیچ تھے، اور اسی میں وہ بہت دلچسپی لیتے تھے، جبکہ میں سائنس سے بالکل دل نہیں لگا سکتا تھا۔ الٹیمیٹلی دونوں بھائی سائنس کی طرف لگاؤ کی وجہ سے ڈاکٹر بنے، اور میں اپنا سکون آرٹس، سوشل سائنسز میں لیتا رہا، اور وہ ماشاءاللہ الحمدللہ بہت اپنی زندگی کے اندر کامیاب ڈاکٹرز ہیں۔ تو یہ اس چیز کو تقویت دیتی ہے کہ اگر آپ کسی چیز کے اندر ذہنی طور پر اچھے ہیں، آپ اس میں اٹریکشن محسوس کرتے ہیں، تو وہ کامیاب ہونے کے لیے آپ کو بہت کام آئے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کا یہ پیغام ختم کرتا ہوں، اور اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں، اپنے کامنٹس ضرور دیں، اور اگر
اسے سبسکرائب نہیں کیا تو آج ہی سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ.